अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। अगर बात की जाए OCD ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की, बहुत सारे लोग मुब्तला हैं। बहुत सारे जो है लोग सोचों की ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं कि सोचें जाने का नाम ही नहीं लेती। कोई एक ऐसी सोच आ जाए और अगर वो इंसान उस सोच के ऊपर स्टक हो जाए और मजीद वही सोच बार बार आती रहे और उस सोच की वजह से वो शख्स जो है परेशान हो जाए और जब तक वो जो सोच है उसके बरअक्स कोई काम ना वो सेटिस्फाइड नहीं हो पाता। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें जो है सोचों की बीमारी है, मुख्तलिफ तरह की सोचें आती हैं। जब किसी भी सोच की शुरुआत होती है तो उनको जो है बेचैनी होना शुरू हो जाती है, रेस्टलेसनेस होती है, इरिटेबिलिटी होती है और उनकी दिल की धड़कन तेज हो जाती है, हाथ पांव जो है ठंडे हो जाते हैं और वो जो है बेचैन इतने को होते हैं कि जब तक वो चीज वो काम उस सोच के बरक्स कर नहीं लेते, वो जो सोच है वो आती ही रहती और वो जो है सेटिस्फाइड ही नहीं हो पाते। बहुत सारे ऐसे लोग हैं और ये जो लोग जिनको सोचने की बीमारी है, सोचने की जो चेन है जब चलती है तो रोक नहीं पाते। इस चेन को रोकने के लिए जो है इन्हें कुछ इकदामात के ऊपर जो है अमल करना पड़ेगा। अब वो कौन कौन से इकदामात हैं जिनके ऊपर ये जो है अमल करके जो है उस सोचने की चेन को जो है ब्रेक कर सकते हैं और सोचने की बीमारी से निजात हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले बात की जाती है कि एक्चुअल में वो जो सोच है वो है क्या, कौन सी सोच है जिस वजह से जो है ये परेशान हो रहे हैं, जिसकी वजह से जो है ये बार बार जो है वो काम कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें उन सोचों का पता ही नहीं है लेकिन वो जो है परेशान है, मुख्तलिफ तरह की छोटी छोटी सोचें आती रहती हैं। जो लोग छोटी छोटी बात पे बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं, बात कोई भी होती है, किसी भी किस्म की होती है और वो जो है बहुत जल्दी जो है रिएक्ट कर देते हैं, परेशान हो जाते हैं और अपनी पर्सनल सोशल ऑक्यूपेशन लाइफ में जो है बहुत सारी डिस्टर्बेंस को जो है वो वेलकम कह देते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्हें जो है गंदगी का खौफ होता है, मट्टी से डरते हैं, डर्ट से डरते हैं, जर्म्स से डरते हैं और बार बार जो है हाथ धोने चले जाते हैं। कुछ लोग जो है ऐसे होते हैं उन चीजों को चेक करने की बार बार जो है सोच आ रही होती है कि मैंने जो है लॉक लगाया है या नहीं लगाया, मैंने ये काम किया है या नहीं किया, मैंने अब वो करना है तो कब करना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं उन्हें चीजों को अरेंजमेंट करने की बहुत ज्यादा आदत होती है, बार बार कर रहे होते हैं, लेकिन ये जो है सारी की सारी सोचें जो है वो मुख्तलिफ अंदाज में हर इंसान के ऊपर मुख्तलिफ तरह से जो है वो रिएक्ट कर रही होती हैं और जिसकी वजह से उस इंसान की जिसको ये सोचें आती हैं उनकी पर्सनल सोशल ऑक्यूपेशन लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है। तो ये जो लोग जिनको सोचें आती हैं और वो जो है इस चीज से बचना चाहते हैं वो क्या करें, कैसे जो है इस सोचने की बीमारी से निजात हासिल करें, कैसे एक अच्छी जिंदगी गुजारें, क्या करें। ये भी जो है इन लोगों के लिए जो है सबसे अजियतनाक एक जो है मरहला होता है कि इनको समझ ही नहीं आती कि इन्होंने करना क्या है, कैसे बचना है और ये क्या करते हैं, इग्नोर करते रहते हैं। या तो वो काम कर लेंगे, सेटिस्फाइड हो जाएंगे, या जो है अकेले बैठकर उन सोचों से जो है जंग लड़ते रहेंगे, कुछ नहीं करेंगे। बात दफा जो है बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सेल्फ हेल्प स्किल्स जो है वो सीखने की कोशिश करते हैं लेकिन वो जो है फेल होते रहते हैं। क्यों? क्योंकि ये सोचें जो है बार बार उन्हें डिस्टर्ब कर रही होती है और इनकी जो सीखने की मोटिवेशन होती है वो एकदम तो जो है 100 पर चली जाती है और उससे अगले मरहले पर जो है ये -1 -100 के ऊपर आ जाती है कि नीचे गिर जाती है और इनकी उम्मीदें खत्म हो जाती है कि ये जो सोचें हैं ये खत्म नहीं होने वाली। तो ये जो है बहुत सारे ऐसे जो है मरहलावार इक़दामात करते हैं अपने लिए बचने के लिए, लेकिन बच नहीं पाते, इनकी मोटिवेशन नीचे आ जाती है। क्यों? क्योंकि इनके पास कोई डायरेक्शन ही नहीं होती, इनके पास कोई रास्ता ही नहीं होता। तो ये करें तो करें क्या, कैसे बचें इन सोचों से। तो अगर ये लोग जिनको जो है मुख्तलिफ तरह की सोचें आती हैं और ये बच जाते हैं
کیسے بچ سکتے ہیں؟ ہر شخص جو ہے دوسرے شخص سے الگ ہے، ہر شخص دوسرے شخص سے علیحدہ سوچتا ہے. سوچوں کی بیماری میں ہر شخص کو جو ہے دوسرے شخص سے الگ سوچیں آتی ہیں. کوئی بھی کسی بھی قسم کی سوچ ہو سکتی ہے. کسی کو جو ہے چیزوں کو آرگنائز کرنے کی سوچیں بار بار آتی ہے جس کی وجہ سے ڈسٹرب ہوتا ہے. بار بار کاؤنٹ کرنے کی جو ہے یہ چیکنگ کرنے کی جو ہے وہ سوچیں آتی ہیں. کسی کو جو ہے چھوٹی چھوٹی بات پہ جو ہے ایسی انٹروزیو تھاٹس آتی رہتی ہیں جن سے بے حد پریشان ہوتا ہے. کسی کو جو ہے فیئر آف کنٹامینیشن ہوتا ہے، گندگی کا خوف ہوتا ہے، اور بہت ساری اور بھی جو ہے سوچوں کی بیماریاں ہوتی ہیں جن میں جو ہے وہ شخص جو مبتلا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے وہ شخص جانے کہ میرے اندر کون سی جو ہے قسم ہے، میں جو ہوں کیسے اپنی سوچنے کی بیماری کی کیٹیگری کو پہچان سکتا ہوں. وہ جو ہے اپنی زندگی میں گزرے ہوئے جو ہے وہ لمحات چیک کرے جب جو ہے وہ اس بیماری میں مبتلا نہیں تھا، اور جب وہ اس بیماری میں مبتلا ہوا ہے تو کون کون سی سوچیں آ کر جو ہے اس کے اوپر اٹیک کر رہی ہیں. چیک کرے، دیکھیں اپنی لائف میں، ایک بار ریویو کریں اپنی لائف کو تو اس کے سامنے ساری چیزیں آ جائیں. جب ساری چیزیں آ جائیں تو ان چیزوں کو جو ہے وہ فلٹر کر لیں کہ میں جو ہوں ان سوچوں پر جو ہے بہت زیادہ ریئیکٹ کرتا ہوں، ان سوچوں پر جو ہے میں ریئیکٹ نہیں کرتا، اگنور کر دیتا ہوں، لیکن میں ڈسٹرب ضرور ہوتا ہوں. یہ جو سوچیں ہیں میرے فائدے کی ہیں یا نہیں ہیں؟ جب وہ یہ کام کر لے گا تو یہ جو ہے مزید ان کو جو ہے کیسے ختم کر سکتا ہے، کس طرح جو ہے اس نے ختم کرنی ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ سیلف ہیلپ سکلز کے ذریعے جو ہے وہ بہت کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن کر ہی نہیں پاتا. کیوں؟ کیونکہ وہ اکیلا ان سوچوں سے لڑ رہا ہوتا ہے. اور یقین کریں جو لوگ جو ہے اکیلے ان سوچوں سے لڑتے رہتے ہیں وہ جو ہے ساری زندگی بھی لڑتے رہیں تو وہ جو ہے بار بار شکست جو ہے وہ حاصل کرتے رہتے ہیں، ہار مانتے رہتے ہیں لیکن جیتتے نہیں ہیں. کیوں؟ وہ کسی کے ساتھ شیئر ہی نہیں کرتے. اسی لیے ان سوچوں کی بیماری سے بچنے کے لیے جب یہ چیزیں جو ہے کسی سائیکالوجسٹ کے ساتھ وہ ڈسکس کرے گا اور وہ سائیکالوجسٹ کی بتائی ہوئی باتوں کے اوپر عمل کرے گا اور جو ہے اس کو جو ہے بہتر کرے گا، عملاً ظاہر کرے گا اور وہ عمل کر کے دکھائے گا تو وہ جو ہے بچ سکتا ہے. اس کو جو ہے یہ چیزیں سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے، پھر ان کی فلٹرنگ کرنی ہے اور پھر جو ہے سائیکالوجسٹ کے ساتھ سٹیپ بائی سٹیپ ڈسکس کرنی ہے تاکہ سائیکالوجسٹ جو ہے ان کی ہیرارکی بنا کے ان کو جو ہے اس کی لائف سے ریموو کر سکے. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں؟ صرف اور صرف میڈیسن کے اوپر فوکس کہ میڈیسن بہت ضروری ہے، میڈیسن نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. تو اگر میڈیسن کھانی ہے تو وہ بھی کھائیں لیکن یہ کام لازمی کر کے دکھائیں. اگر کریں گے تو بچ پائیں گے ورنہ یہ بچ نہیں پائیں گے اور اسی طرح مختلف طرح کی سوچوں میں ملوث رہیں گے اور اپنی زندگی میں یا تو یہ خود ہوں گی یا ان کی سوچیں ہوں گی اور پھر جو ہے ان کی اپنی زندگی ہوگی. تو اگر جو ہے ان سوچوں سے بچنا ہے تو سائیکالوجسٹ کے ساتھ کنسلٹ کرنا بہت ضروری ہے. تو اگر آپ لوگوں میں کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہے مجھے ڈائریکٹلی کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں یا مجھے واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان.